बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। अन अबू उबैदा क़ाल समिअतु रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलु अस्सियाम जुन्नह मन लम यखिरकुहा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है कि रोज़ा आदमी के लिए ढाल है जब तक कि उसको फाड़ न डाले। एक रिवायत में वारद है कि जब किसी ने अर्ज़ किया या रसूल रोज़ा किस चीज़ से फट जाता है, आपने फरमाया झूठ और ग़ीबत से। इन दोनों रिवायत में और इसी तरह और भी मुतअद्दिद रिवायात में इस किस्म के अमूर से बचने की ताकीद आई है और रोज़े को गोया ज़ाया कर देना इसको करार दिया। हमारे इस ज़माने में रोज़े के काटने के लिए मशग़ला इसको करार दिया जाता है कि वही तबई मेरी तेरी बातें शुरू कर दी जाएँ। बाज़ उलमा के नज़दीक झूठ और ग़ीबत से रोज़ा टूट जाता है। ये दोनों चीज़ इन हज़रात के नज़दीक ऐसे हैं जैसे खाना पीना वग़ैरह, सब रोज़े को तोड़ने वाली अशिया हैं। मशाइख़ ने रोज़े के आदाब में 6 अमूर तहरीर फरमाए हैं कि रोज़ेदार को इनका एहतमाम ज़रूरी है। अव्वल निगाह की हिफाजत कि किसी बेमहल जगह पर न पड़े, हत्ता कहते हैं कि बीवी पर भी शाहवत की निगाह न पड़े, फिर अजनबी का क्या ज़िक्र, और इस तरह किसी लहुल आब में वग़ैरह नाजायज़ जगह न पड़े। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है कि निगाह इब्लीस की तीरों में से एक तीर है। जो शख्स इससे अल्लाह के खौफ की वजह से बच रहे, हक़ ताला शानहू उसको ऐसा नूर ईमानी नसीब फरमाते हैं जिसकी हलावत और लज्जत क़ल्ब महसूस करता है। सूफिया ने बेमहल की तफसीर ये की है कि हर ऐसी जगह का देखना उसमें दाखिल है जो दिल को हक़ ताला शान से हटा कर किसी दूसरी तरफ मुतवज्जह कर दे। दूसरी चीज़ ज़बान की हिफाजत है, निगाह की हिफाजत, और दूसरी ज़बान की हिफाजत। झूठ, चुगलखोरी, लघु बकवास, ग़ीबत, बदगोई और बदकलामी, झगड़ा वगैरह सब चीज़ें इसमें दाखिल हैं। बुखारी शरीफ की रिवायत में है कि रोज़ा आदमी के लिए ढाल है, इसलिए रोज़ेदार को चाहिए कि ज़बान से कोई फाहिश बात या जहालत की बात मसलन तमस्खर, झगड़ा वगैरह न करे। अगर कोई दूसरा झगड़ने लगे तो उसको कह दे कि मेरा रोज़ा, यानी दूसरे की इब्तिदा करने पर भी उससे न उलझे। अगर वो समझने वाला हो तो उससे कह दे कि मेरा रोज़ा है, और अगर वो बेवकूफ़ ना समझ हो तो अपने दिल को समझा दे कि तेरा रोज़ा है। तुझे ऐसी लघु बात का जवाब देना मुनासिब नहीं। बिलखुसूस ग़ीबत और झूठ से तो बहुत ही एहतिराज़ ज़रूरी है। हक़ ताला शान के हलाल रोज़ी से तो रोज़ा रखा और हराम चीज़ों को खाया। अहादीस में ये बकसरत इस किस्म के वाक़यात इरशाद फरमाए गए हैं जिससे मालूम होता है कि जिस शख्स की ग़ीबत की गई है उसका हकीकतन गोश्त खाया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा चंद लोगों को देख कर इरशाद फरमाया कि दांतों में खिलाल करो। उन्होंने अर्ज़ किया कि हमने तो आज गोश्त चखा भी नहीं। हजूर ने फरमाया कि फ़लाँ शख्स का गोश्त तुम्हारे दांतों में लग रहा है। मालूम हुआ कि उनकी ग़ीबत की थी। अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ में रखे कि हम लोग इससे बहुत ही गाफिल हैं। आवाम का ज़िक्र नहीं, ख़वास मुब्तला हैं। इन लोगों को छोड़कर जो दुनियादार कहलाते हैं, दीनदारों की मजालिस भी बिलमूम इससे कम खाली होती हैं। इससे बढ़कर ये कि अक्सर उसकी ग़ीबत भी नहीं समझा जाता। अगर अपने या किसी के दिल में कुछ खटका भी पैदा हो तो उससे इजहार वाक़े का पर्दा डाल दिया जाता है।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے دریافت کی کہ غیبت کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا کسی کے پس پشت ایسی بات کرنی جو اسے ناگوار ہو۔ سائل نے پوچھا کہ اگر اس میں واقعتاً وہ بات موجود ہو جو کہی گئی؟ حضور نے فرمایا جب ہی تو غیبت ہے، اگر واقعتاً موجود نہ ہو تو تب تو وہ بہتان ہے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا 2 قبروں پر گزر ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان دونوں کو عذاب قبر ہو رہا ہے، ایک کو لوگوں کی غیبت کرنے کی وجہ سے، دوسرے کو پیشاب سے احتیاط نہ کرنے کی وجہ سے۔ حضور کا ارشاد ہے کہ سود کے 70 سے زیادہ باب ہیں، سب سے سہل اور ہلکا درجہ اپنی ماں سے زنا کرنے کے برابر ہے، اور 1 درہم سود کا 35 دینار سے بھی سخت ہے، اور بدترین سود اور سب سے زیادہ خبیث ترین سود مسلمان کی ابرو ریزی ہے۔ احادیث میں غیبت اور مسلمان کی ابرو ریزی پر سخت سے سخت وعیدیں آئی ہیں۔ میرا دل چاہتا تھا کہ ان میں سے کچھ متعدد روایات جمع کروں، اس لیے کہ ہماری مجلس اس سے بہت ہی زیادہ پر رہتی ہیں۔ تیسری چیز جس کا روزہ دار کو اہتمام ضروری ہے وہ کان کی حفاظت ہے۔ ہر مکروہ چیز سے جس کا کہنا اور زبان سے نکالنا ناجائز ہے، اس کی طرف کان لگانا اور سننا بھی ناجائز ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ غیبت کرنے والا اور سننے والا دونوں گناہ میں شریک ہیں۔ چوتھی چیز باقی اعضاء بدن، مثلا ہاتھ کا ناجائز چیز کے پکڑنے سے، پاؤں کا ناجائز چیز کی طرف سے چلنے سے روکنا، اور اسی طرح اور باقی اعضاء بدن کا۔ اس طرح پیٹ کا افطار کے وقت مشتبہ چیز سے محفوظ رکھنا۔ جو شخص روزہ رکھ کر حرام مال سے افطار کرتا ہے اس کا حال اس شخص کا سا ہے کہ کسی مرض کے لیے دوا کرتے مگر اس میں تھوڑا سا سنکھیا بھی ملا لیتا ہے کہ اس مرض کے لیے تو وہ دوا مفید ہو جائے گی مگر یہ زہر ساتھ ہی ہلاک بھی کر دے گا۔ پانچویں چیز افطار کے وقت حلال مال سے بھی اتنا زیادہ نہ کھانا کہ شکم سیر ہو جائے، اس لیے کہ روزے کی غرض اس سے فوت ہو جاتی ہے۔ مقصود روزے سے قوت شہوانیہ اور بہیمیہ جانوروں کی قوت کو کم کرنا ہے اور قوت نورانیہ اور ملکیہ کا بڑھانا ہے، فرشتوں کی صفاتوں کا اور نور کو۔ 11 ماہ تک بہت کچھ کھایا، اگر 1 مہینے میں کچھ کمی ہو جائے گی تو کیا جان نکل جاتی ہے، مگر ہم لوگوں کا حال ہے کہ افطار کے وقت تلافی معافات میں اور سحر کے وقت حفظ ما تقدم میں اتنا زیادہ مقدار کھا لیتے کہ بغیر رمضان کے اور بغیر روزے کی حالت کی اتنی مقدار کھانے کی نوبت بھی نہیں آتی۔ رمضان مبارک بھی ہم لوگوں کے لیے قوت کا کام دیتے ہیں۔ علامہ غزالی لکھتے ہیں کہ روزے کی غرض یعنی قہر ابلیس اور شہوت نفسانیہ کو توڑنا کیسے حاصل ہو سکتے اگر آدمی افطار کے وقت اس مقدار کی تلافی کر لے جو فوت ہوئی۔ حقیقتاً ہم لوگ بجز اس کے کہ اپنے کھانے کے اوقات بدل دیتے ہیں، اس کے سوا کچھ کمی نہیں کرتے، بلکہ زیادتی مختلف انواع کی جاتی ہے کہ کر جاتے ہیں جو بغیر رمضان میں میسر نہیں ہوتی۔ لوگوں کی عادت کچھ ایسی ہو گئی کہ عمدہ اشیاء رمضان کے لیے رکھتے ہیں اور نفس دن بھر کے فاقے کے بعد جب ان پر پڑتا ہے تو خوب زیادہ سیر ہو کر کھاتا ہے، تو بجائے قوت شہوانیہ کے ضعف ہونے کے اور بھڑک اٹھتی ہے اور جوش میں آ جاتی ہے اور مقصد کے خلاف ہو جاتے ہیں۔ روزے کے اندر مختلف اغراض اور فوائد اور اس کے مشروع ہونے سے مختلف منافع مقصود ہیں،
حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.